वफाकी दारुल हुकूमत की सूरत-ए-हाल मामूल पर आने लगी। जुड़वा शहरों में आज तमाम तालीमी इदारे बंद रखने का फैसला। सिक्योरिटी फोर्सेज हिफाजती इकदाम के तहत अलर्ट। वफाकी वजीर दाखिला का इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक का फजाई दौरा। मोहसिन नकवी कहते हैं इंतहा पसंदी किसी सूरत कबूल नहीं, शहरियों के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह। हर माह धावा बोलने वालों की वजह से मुल्क का नुकसान होता है। नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने सवाल उठाया कि पीटीआई गैर मुल्की वफ़द की आमद पर ही क्यों एहतजाज करती है। सियासी एहतजाज मुल्क की इज्जत और वक़ार के साथ सोची समझी साजिश है। बहुत सारे तहरीक इंसाफ के लोग नहीं चाहते कि उनका लीडर बाहर आए। इसी तरह बहुत सारे लोगों ने इंतजामिया से रब्ते किए हैं लोअर लेवल पर, कहा है कि हमें गिरफ्तार कर लें। ये पूरे पंजाब से भी इतलात आई हैं, यहाँ भी कुछ लोग हैं जो रज़ाकाराना तौर पे अपनी गिरफ्तारियाँ करें। पीटीआई में बाज लोग नहीं चाहते कि उनका लीडर जेल से बाहर आए। वफाकी वजीर इत्तलात का दावा। अताउल्लाह तारड़ का मजीद कहना था कि शहर का अमन बहाल रहेगा और हमने किसी को अमन खराब करने नहीं देना। ये चाहते हैं सिर्फ इनसे डील की जाए और इन्हें एनआरओ दिया जाए। ये काम हुकूमत का नहीं, अदालतों का है। वफाकी वजीर खजाना बोले अपोजिशन के एहतजाज की कॉल से रोजाना 190 अरब का नुकसान होता है। लॉकडाउन और एहतजाज की वजह से टैक्स वसूलियों में कमी आती है। बेलारूस का वफ्द इस्लामाबाद पहुंच गया। सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक बेलारूस का वजारती वफ्द वजीर खारजा मैक्सिम राइजनकोफ की क़यादत में इस्लामाबाद पहुंचा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और एडिशनल सेक्रेटरी खारजा शफकत अली खान ने इस्तकबाल किया। वफ्द में वजीर खारजा समेत कुल 8 वज़रा शामिल। बेलारूस का वफ्द 68 अफराद पर मुश्तमिल है। वफ्द में 43 तजारती अफराद भी शामिल। लाहौर में स्मोग दम तोड़ने लगी। शहर के मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स में कमी, 213 रिकॉर्ड। दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में चौथे नंबर पर आ गया। पंजाब के दीगर शहरों में भी स्मोग बदस्तूर बरकरार। कोयटा में दिन ब दिन सर्दी की शिद्दत में इजाफा। ठंडी हवाएं चलने से शहर के दर्जे हरारत में कमी। जिला कुरम में भड़कती आग। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत लापता। पीपी चेयरमैन का मखदूश सूरत हाल पर इजहार तशवीश। बिलावल भुट्टो कहते हैं जिले में लोग अपने घरों में भी महफूज नहीं। बदअमनी के दौरान सूबाई हुकूमत का खामोश तमाशाई बनना दहशतगर्दों का इत्तेहादी बनने के मुतरादिफ। खैबर पख्तूनख्वा को यूं बदअमनी की आग में जलता नहीं देख सकता। जिला कुरम में हालात कशीदा। इलाके में खौफ के साए। 2 दिन में हलाकतों की तादाद 85 हो गई। फरीकैन का 7 रोज के लिए सीज फायर हो गया। एक दूसरे के मुखबी और लाशें वापस करने पर भी इत्तेफाक। मशीर बराए इत्तलात वजीर आला केपी बैरिस्टर सैफ की सरबराही में हुकूमती जरगे के मुज़ाकरात कामयाब रहे। वफ्द ने अमायदीन से बातचीत के बाद सीज फायर मुआहदे पर इत्तेफाक करवाया। 9 बरस के बाद मोहम्मद मुसव्विर की अदम बाजियाबी के खिलाफ आज बलूचिस्तान में पहिया जाम हड़ताल का ऐलान। सूबे के तमाम स्कूल, कॉलेजेस और पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ बंद होंगी। महकमा तालीम के मुताबिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट और बसें न चलने से तलबा और असातिज़ा के लिए मुश्किलात का बाइस बन सकता है। सालाना इम्तिहानात आज होने वाले पर्चे भी मनसूख कर दिए गए। पन्नू आकिल के कच्चे में सदूजा में डाकुओं का पुलिस पर हमला। एक अहलकार शहीद, दूसरा जख्मी। अस्पताल मुंतकिल। हमले के बाद डाकू फरार। पुलिस की जानिब से ताक़ुब जारी। शहीद अहलकार की शनाख्त अरबेलो चाचड़ के नाम से हुई। शिकारपुर में मुकाबला। फायरिंग के तबादले में 3 डाकू गिरफ्तार। मुलजिमान रहीमाबाद लिंक रोड पर लूट मार कर रहे थे। पुलिस को देखते ही फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग में 1 डाकू जख्मी। ईरान 26 अक्टूबर के सेहोनी हमलों का जवाब देने के लिए तैयार। ईरानी सुप्रीम लीडर के सीनियर मशीर अली लारिजानी कहते हैं इसराइली जारहत का मुनासिब जवाब देने के लिए इकदाम कर रहे हैं। फौजी क़यादत मुख्तलिफ तरीकों के बारे में सोच रही है। 26 अक्टूबर के बाद से इसराइल हाई अलर्ट पर है। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने अमरीकी साख्ता एयर डिफेंस सिस्टम को फ़ाल कर दिया।
غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت جاری، صہیونی فوج کے نصیرات مغازی رفح پر حملے، 6 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، مجموعی شہداء کی تعداد 44,211 ہو گئی، 1,04,567 زخمی۔ وسطی بیروت پر اسرائیلی حملے میں 29 شہید اور 66 زخمی، 24 گھنٹے میں شہداء کی تعداد 84 ہو گئی، 213 زخمی ہوئے۔ حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر 340 راکٹ داغ دیے، 7 اسرائیلی زخمی ہوئے۔ اسرائیل کا UAE سے لاپتہ اسرائیلی ربی کوگن کی لاش ملنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن نے شہری کی ہلاکت کو گھناؤنی اور دہشت گردانہ کارروائی قرار دے دیا۔ مجرمان کو سزا دلوانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے کا بھی اعلان۔ ربی گوگن یہودی تنظیم چابا کے UAE میں رکن بھی تھا۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت خارجہ کا معاملے پر کوئی بھی رد عمل دینے سے گریز۔ ڈونلڈ ٹرمپ یوکرین جنگ پر فکر مند، توجہ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات پر مرکوز۔ نومنتخب صدر کی ٹرانزیشن ٹیم اہم امور پر جو بائیڈن کی ٹیم کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد مشیر قومی سلامتی مائک والٹز کا ایک بیان میں کہنا تھا کہ ٹرمپ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ وہ یوکرین جنگ ایک دن میں ختم کرا سکتے ہیں۔ روس کے علاقے کرسک سے یوکرین کی جانب سے لڑنے والا برطانیہ کا سابق فوجی گرفتار۔ ماسکو حکام کے مطابق سابق برطانوی فوجی کی شناخت جیمز اسکاٹ کے نام سے ہوئی۔ روسی ترائیکا ٹیلی گرام چینل نے برطانوی فوجی کی ویڈیو جاری کر دی۔ فوجی نے 2019 سے 2023 تک برطانیہ کی مسلح افواج میں خدمات سر انجام دی۔ ایک اور شکست قومی ٹیم کا مقدر، بیٹرز نے بالرز کی محنت پر پانی پھیر دیا۔ پاکستان کو زمبابوے کے ہاتھوں پہلے ون ڈے میں شکست۔ بارش سے متاثرہ میچ میں DL میتھڈ کے تحت زمبابوے کو 80 رن سے فاتح قرار دے دیا گیا۔ 206 رنز ہدف کے تعاقب میں پاکستانی بیٹنگ لائن لڑکھڑا گئی۔ قومی ٹیم 21 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر صرف 60 رنز بنا سکی۔ ہاکی فیڈریشن کے پاکستان اسپورٹس بورڈ پر سنگین الزامات۔ اولمپئن راجہ مجاہد علی کا خط منظر عام پر آ گیا۔ اولمپئن راجہ مجاہد علی نے ہاکی فیڈریشن کے سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے خط لکھا۔ خط کے مطابق وزارت بین الصوبائی رابطہ اور پاکستان اسپورٹس بورڈ خود سنگین بدعنوانیوں میں ملوث ہے۔ معاشی بدلتے حالات میں اپنے کاروبار کو اسٹیبلش کرنا کسی چیلنج سے کم نہیں۔ کاروبار کا اتار چڑھاؤ کبھی ہمت بڑھاتا ہے تو کبھی کرتا ہے پریشان۔ اسی لیے GTV لا رہا ہے دی کیش کاؤ شو۔ GTV کا نیا پلیٹ فارم اپنے ناظرین کے نام دی کیش کاؤ شو لا رہا ہے آپ کے لیے بہترین رہنمائی، کسٹمرز اور سرمایہ کاری۔ شو میں اسٹارٹ اپس کے ذریعے رقم استعمال کرنے کے مواقع، پروگرام میں حصہ لینے والا خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ 1 دسمبر سے صرف GTV نیوز پر۔ حیدرآباد میں خواجہ سراؤں کا مورت مارچ، ڈھول کی تھاپ پر رقص، احتجاج کا انوکھا انداز اپنایا۔ مارچ میں سول سوسائٹی اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھی شرکت کی۔ ذائقے میں مزیدار، صحت کے لیے فائدہ مند، گرما گرم دودھ میں جلیبی اور ملائی۔ سرد موسم میں پشاور کے شہریوں کی نیت للچائی، شہریوں کی بڑی تعداد دودھ جلیبی کھانے پہنچ گئی۔ اور پرسوز اور سحر انگیز آواز کے مالک سلیم رضا کو بچھڑے 41 برس بیت گئے۔ سلیم رضا کو اصل شہرت فلم 7 لاکھ کے گیتوں سے ملی۔ ان کی مدھر آواز آج بھی مداحوں کے کانوں میں رس گھول رہی ہے۔